सरदार अनवर साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आएँ और अपने ख्यालात का इज़हार करें। मैं ये समझता हूँ कि हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती है कि हमारे पास राजा साहब जैसे, सरदार अनवर साहब जैसे, डॉक्टर तौकीर साहब जैसे, प्रोफेसर रफ़ीक भट्टी साहब जैसे लोग मौजूद हैं जो हमारी हर लम्हा ब लम्हा हमारी रहनुमाई फरमाते हैं। मैं इन तमाम लोगों का दिल की अथाह गहराई से शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब सरदार अनवर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी कौम की जुग्राफियाई, माशी, माशरती और तहजीबी सरहदों के पासबानों, प्रोग्राम इतना लंबा हो चुका कि वक्त का तकाजा ही है कि बात ही ना की जाए, लेकिन चंद मारूजी हालात के तनाज़ुर में मैं उन बातों को रिपीट नहीं करूँगा जो मेरे दोस्तों ने बड़े तारीखी तसलसल में और मौजूदा मारूजी हालात के ऊपर बात की। मैं उनको बात को दोबारा दोहराना नहीं चाहूँगा, लेकिन चंद बुनियादी बातों के ऊपर बात करना ज़रूरी समझता हूँ। दोस्तों, तारीख के दो नैरेटिव होते हैं। एक नैरेटिव ये होता है रिकॉर्ड ऑफ पास्ट इज कॉल्ड हिस्ट्री, कि जो माजी का रिकॉर्ड होता है वो तारीख होती है। और उसकी एक दलील ये है कि 1984 में 1984 कल का माजी था और आज की तारीख है। 1984 में मकबूल भट्ट शहीद को तख्तादार पे इस उम्मीद के साथ, इस यकीन के साथ गासिब पुख्तों ने लटका दिया था कि इस आज़ादी की आवाज़ को वो दबा देंगे, और वो उसी तहाड़ जेल के अंदर उनकी जस्ते खाकी को भी कैद कर दिया था। लेकिन तारीख ने देखा, वक्त ने देखा, और आप लोग देख रहे हैं कि वो सोच, वो फिक्र जिसको दिल्ली तहाड़ जेल कोशिश की गई, वो सोच इतनी तवाना और ताकतवर बनी कि फिर मेरी हर माँ की गोद में मकबूल भट्ट को जन्म दिया, मेरी हर बहन का भाई मकबूल भट्ट बना, और मेरी कौम की आवाज, आजादी की आवाज मकबूल भट्ट बना। और आज मकबूल भट्ट शहीद की बरसी साथ बर्रे आज़म में बनाई जा रही है। आज मकबूल भट्ट शहीद की सोच और फिक्र रियासत के कोने कोने में हो रही है। ये तारीख का वो इनाम है, ये तारीख का वो रिवाज है मेरे कायद मकबूल भट्ट शहीद को। वो तारीख का रिकॉर्ड, जिस तरह मेरे दोस्तों ने माजी में बात की कि सुकरात को जहर का प्याला देने वाले लोग, उसको कोई नहीं जानता, लेकिन सुकरात के बगैर, सुकरात की फिलॉसफी के बगैर पॉलिटिकल साइंस इनकम्प्लीट है। ही इज नाउ द फादर ऑफ फिलोसफर्स। आज सुकरात का फलसफा किताबों में, ज़हनों में जिंदा है। जिस हक और सच की बात को यजीद ने अरब के रेगिस्तानों में दबाने की कोशिश की, वो सच और हक, वो इंसानियत की आवाज हुसैनियत बनकर हक परस्तों को एक नई ताकत देता है। और आज हुसैनियत जिंदा है, यजीदियत फौत हो चुकी है। जिस सच और हक को बोलिविया के जंगलों के अंदर इस अमरीकी साम्राज्य में खड़ा हुआ हूं यहां, और इसके गमाश्तों ने बोलिविया के जंगलों के अंदर ची गुवेरा को दबाने की कोशिश की शहीद करके, और आज वो ची गुवेरा दुनिया भर के इंकलाबियों के ज़हनों के अंदर एक आवाज बन चुका है, बल्कि सिंबल ऑफ फ्रीडम बन चुका है। ये तारीख का इनाम है, ये तारीख का रिवॉर्ड है। इसी तरीके से आपने देखा कि भगत सिंह को लाहौर शादमान चौक पे 1930 के अंदर फांसी दी गई, और उस फांसी पे जो साइन करने वाला एक मुसलमान सोलत का था, नवाब मोहम्मद अली, और आज उसको कोई नहीं जानता, लेकिन भगत सिंह के बगैर इनकलाब हो रहा है। और तारीख का एक इंतकाम भी देखें कि उसी नवाब को जो है 70 की दहाई के अंदर वही कत्ल किया गया, और आज उसको कोई नाम जानने वाला नहीं है, लेकिन भगत सिंह को सब जानते हैं। इसी तरीके से मेरी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जिन्होंने 47 में शौहरतकारी की, आज उनकी कब्रों पे पैरा है, आज वो निशान इबरत हैं। लेकिन जिस मकबूल भट्ट शहीद को रियासत के अंदर कब्र भी नसीब नहीं, वो मकबूल भट्ट शहीद चौकू चौरों और हर ज़हनों के अंदर, वो लोगों के दिलों के अंदर एक मज़ार बन चुका है, वो लोगों के ज़हनों के अंदर एक मज़ार बन चुका है। ये होता है इनकलाब, ये होती है सोच, और ये होता है गासिब हुकूमतों के लिए इंतकाम। और तारीख का दूसरा नैरेटिव जिसकी तरफ मैं आना चाहूंगा, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो इंतहाई अहमियत का हामिल है, खास तौर पे मेरी बहनों के लिए, खास तौर पे मेरी बच्चियों के लिए। वो तारीख का बयानिया ये है कि ओवर टुडे इज द हिस्ट्री ऑफ टुमारो। हमारा जो आज है यही कल की तारीख होगी, और यही हकीकत होगी कि इसी अमेरिका के अंदर
یہ جو میری بچیاں آج بات کر رہی ہیں یہ کشمیری قوم کی سفیر ہوں گی, یہ کشمیری قوم کی وکالت کریں گی, کیونکہ یہ جنگ نسل در نسل جنگ ہے. اور آج میرے دوست جو انقلاب کے سفر میں جب آج ہم طالب علم تھے, شفیق اشرف, خواجہ زرین, میری بہن رفت, آج ان کی یہ بچیاں اگر اس سبق کو لے کے آگے چل رہی ہیں, اس جھنڈے کو لے کے آگے چل رہی ہیں, تو یہ مقبول بٹ شہید کے نظریے کے ساتھ عہد ہے, یہ تجدید عہد ہے, یہ سوچ کے ساتھ عہد ہے کہ ہم نسل در نسل لڑیں گے, ہم ہر نسل لڑیں گے, اور ہم نہیں ہوں گے, ہم مقبول بٹ شہید کی طرح نہیں ہوں گے. کل یہ ہماری بچیاں لڑیں گی, اور وہ بھی جب نہیں رہیں گی تو کہا کہ ان کی بچیاں لڑیں گی. یہ پیغام ہے غاصب کفتو کے لیے, یہ پیغام ہے ان کفتو کے لیے جو ہمیں دبانا چاہتے ہیں. میں زیادہ باریک بینی میں نہیں جانا چاہوں گا. میں آج بات کروں گا تھوڑا سا خواتین اور بچوں کے حوالے سے. میری بہنوں اور میری بچیوں, جس عہد کے اندر ہم زندہ ہیں, اس عہد کو ایک نئی جہت دینے کے لیے, اس سماج کو ایک انسانی سماج بنانے کے لیے اگر کسی ہستی کا ہاتھ ہے رب کے بعد تو وہ ایک عورت ہے, وہ ماں کی شکل میں, وہ بہنوں کی شکل میں. اس لیے کہ اسی عورت کی کھوک میں نبی پیدا ہوئے, اسی عورت کی کھوک میں صحابی پیدا ہوئے, ولی پیدا ہوئے, اور اسی ماں کی کھوک میں مقبول بٹ اور چیک ورہ پیدا ہوئے. اس سے دنیا کی اگر سب سے بڑی انقلاب کی دستگاہ ہے تو وہ دستگاہ جو ہوتی ہے وہ ماں کی گود ہوتی ہے. اس لیے میری جو بہنیں, میری جو مائیں بیٹھی ہوئی ہیں یہاں, تو ان کی گودیں, ان کا گھر انقلاب کی دستگاہ ہے جہاں سے انہوں نے اپنے بچوں کو تیار کرنے ہیں آنے والے عہد کے لیے. اور دوسری بات کہ پوری دنیا کے اندر جو ہمارے بچے پڑھ رہے ہیں, جو ہمارے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, وہ خالی آپ کے بچے نہیں ہیں. وہ کل یہ بات بول جائیں کہ وہ کیریئرسٹ ہیں, کہ وہ کل اپنا کیریئر بنا کے صرف آپ کو اچھا گھر دیں گے, آپ کو اچھی کوٹھی دیں گے. ان بچوں کے اوپر ہمارا بھی حق ہے, ریاست کا حق ہے. وہ ریاست کے بیٹے ہیں, وہ ریاست کی بیٹی ہیں. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں اور دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ہم اتنے کمزور نہیں ہیں, ہم نہ تو اتنے ناتواں ہیں. میں پچھلے 3 ہفتے سے ٹیکساس اور ٹیکساس کے اندر ہم نے غاصب کفتو کے سفارت خانے کے اوپر جب انہوں نے ہمارا میمورنڈم نہیں لیا تو میں نے جا کے امریکی سامراج کی موجودگی میں, امریکہ کے میڈیا کی موجودگی میں یہ جھنڈا ہندوستان کے ایمبیسی کے اوپر لگا کے ان کو پیغام دے کے آیا کہ مقبول بٹ کے پیروکار زندہ ہیں, جو نہ موت سے ڈرتے ہیں, نہ جو ہے وہ ان کی زندگی جو آزادی کی منظر ہے. میں دوسری طرف آنا چاہوں گا کہ ایک جموں کشمیر یونائٹڈ فورم کی جب ہم نے بنیاد رکھی 1 سال قبل, یہ میرے دوست گواہ ہیں, اس کے پیچھے ہم پورا مائنڈ سیٹ تھا. امتیاز کوکر صاحب, راشد صاحب, زرین صاحب, کفیل صاحب, ہم نے کہا کہ ہم چونکہ ایک ایسے یزید حکمرانوں اور فرعون کے حکمرانوں کے درمیان میں پھنسے ہوئے ہیں تو ہمیں ایک سمبل بننا پڑے گا. اور یہ پہلی دفعہ امریکہ کی تاریخ میں ہوا کہ اسی نیو یارک کے اندر, اسی جموں کشمیر یونائٹڈ فورم کے پلیٹ فارم سے میری قوم کے لوگوں نے بجٹ پر یونو اور بھارت اور پاکستان کے خلاف پروٹیسٹ کر کے کہا کہ یونو کی سپرویژن میں میرے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, میری ریاست کو غلام بنایا جا رہا ہے. اسی جموں کشمیر یونائٹڈ فورم کے پلیٹ فارم سے ہم نے پاکستان کی جبر, بربریت اور اس کے قتل و غارت کے خلاف پاکستان کے سفارتخانوں کے باہر ہم نے مظاہرہ کر کے پروٹیسٹ کر کے بتایا کہ تم حکمرانوں میں اور ہندوستان کے حکمرانوں میں کوئی فرق نہیں ہے. ہم یہی نہیں رکے, ہم نے یہاں 1 سال قبل ہم نے ساؤتھ ایشیا سالیڈیٹی نیٹورک کی بنیاد رکھی. وہ ساؤتھ ایشیا سالیڈیٹی نیٹورک کی بنیاد اس لیے رکھی کہ جب تک کشمیر جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا کا نیوکلیس ہے, اور ساؤتھ ایشیا کے اندر جتنے انسان بستے ہیں, جتنے صحافی ہیں, جتنے دانشور ہیں, جتنے مزدور ہیں, جتنے کسان ہیں, وہ ہماری طاقت ہیں. اور ہم اپنی آزادی کی جنگ تبھی لڑ سکتے ہیں جب ہم ساؤتھ ایشیا کے مزدوروں کو, کسانوں کو, وہاں کی بہنوں کو, وہاں کے مزدوروں کو اپنے ہمنوا بنا کے, طاقت بنا کے تو ہم جنگ لڑے. اس سے ہم نے ساؤتھ ایشیا سالیڈیٹی نیٹورک کی بنیاد رکھی, جس کے اوپر ہم نے اگست میں اسی واشنگٹن ڈی سی کے اندر ہم نے ایک کانفرنس رکھی جس میں ساؤتھ ایشیا کے لوگوں کو ہم نے بلا کے ایک واضح پیغام دیا کہ ہماری جنگ پہلا کوئی سامراجی کے ساتھ ہی ہے, اور بڑے صغیر کے اندر جو قابض حکمران طبقے ہیں وہ مودی کی شکل میں ہے, وہ پاکستان کے اندر ملا اور ملٹری کی شکل میں ہے, وہ کسی اور ملک میں جو ہے افغانستان کے اندر ملیت کی شکل میں ہے, وہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر جبر اور بربریت کی بنیاد پر ہے. ہماری جنگ تمام حکمران طبقات کے خلاف ہے. ہر وہ حکمران, ہر وہ فوج
हर वो गासिब कुव्वत हमारी दुश्मन है जो इंसानियत की दुश्मन है, जो इंसानियत की दुश्मन है। और हर वो शख्स, हर वो कौम, हर वो साफी, हर वो मजदूर हमारा दोस्त है जो इंसानियत पर यकीन रखता है, जो इंसानियत का बोलबाला चाहता है। ये पैगाम दिया हमने साउथ एशिया सॉलिडेरिटी नेटवर्क के प्लेटफॉर्म से। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, जो बात मैं आपको बताना चाहता हूं, जो इंतहाई अहमियत का हमल है, आज कब्रिस्तान उन लोगों के कब्रों से भरे पड़े हैं जो लोग सच इसलिए नहीं बोलते थे कि गासिब कुत्ते उनको मार देंगी। आज जगह जगह कब्रिस्तान के दौरे करें, जो लोग मौत से डर के उस वक्त के आते हुक्मरानों के सामने सच नहीं बोलते थे। तारीख उन्हें भूल चुकी है, वो इस मिट्टी का हिस्सा बन चुके हैं। लेकिन वो लोग जिन्होंने उस ऐड के अंदर खड़े होकर सच बोला, सच पे कुर्बानी दी, वो आज तारीख के माथे का झूमर है, वो नस्लों का निसाब है, वो तारीख का बाब है। यह आप तय कर रहे हैं कि आप उस सच्चाई के रास्ते के मुसाफिर हैं या उस झूठ, जबर और खौफ के साए में रहना चाहते हैं। हमने तो खौफ, जबर और ताकत की उन सरहदों को अपने पांव तले रूंध चुके हैं। हम तो तय कर चुके हैं। हम कोई पागल नहीं है कि बुढ़ापे की इस दहलीज के अंदर आके, अब मैं 51 ईयर का एक बूढ़ा हूं, मेरी बुढ़ापे की दहलीज का सफर है। मेरी जिंदगी का कोई ना मुझे परवाह है, ना मुझे कल की परवाह है। मैं कोई पागल नहीं हूं कि यहाँ 4-5 घंटे को स्टोर पे मजदूरी करके तो यहाँ अमेरिका की गलियों में जा रहा हूँ, यूनिवर्सिटियों में जा रहा हूँ। कल मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में था। मेरे दोस्त यहाँ बैठे हुए हैं जो एक बेहतरीन कैंसर की पहचान है, कश्मीरी फर्जंद अपनी बेटी को साथ देके बैठे हुए। मैंने इनको कहा कि मुझे जब कैंसर होगा तो उस वक्त मैं आपके पास आऊंगा, लेकिन अभी मेरी कुम को एक कैंसर लगा हुआ है। वो कैंसर गुलामी का कैंसर है, वो कैंसर बुज़दिली का कैंसर है, वो कैंसर जबर का कैंसर है। आप यहाँ आए। ये नहीम साहब, डॉक्टर नहीम साहब, जो 1990 के अंदर जब हम यूनिवर्सिटी से फारिग होकर लाहौर में गए तो उस वक्त ये शौकत खाना में कैंसर के डॉक्टर थे। और गुज़श्ता 20 साल से ये पेंसिल्वेनिया में एक कैंसर के शोबे के हेड की ऐसी से अपने टैलेंट, अपनी मेहनत, अपनी जुर्रत की बुनियाद पे खास मुकाम रखते हैं। उनका से मैंने रिक्वेस्ट की कि आप आए ताकि आपको अपनी बेटी को साथ लेके हैं, ताकि नौजवान लोग आपसे इंस्पायर हों। हम जब बात करते हैं, हम जब तकरीर करते हैं, हम जब थानों में जाते हैं, हम जब जेलों में जाते हैं, तो पीछे जो सियासी सोदतकार हैं वो हमारी माँ को, हमारे खानदान को ताने देते हैं कि ये सरदार अनवर जो तो अपने घर तो नहीं बना सका, अपने घर नहीं बसा सका, इसके पास तो अपनी गाड़ी तक नहीं है, इसको तो नौकरी तक नहीं है, ये दुनिया का नाकाम तरीन इंसान है। तो हम उनको ये बात, इसलिए जब हम बात करते हैं, हम बहुत बड़ी बात भी करेंगे तो दुनिया उनको छोटी बात सबर करेगी। लेकिन जब मेरी कौम का एक दानिश्वर, एक कामयाब डॉक्टर, एक कामयाब साफी, एक कामयाब दानिश्वर खुल के आगे बात करेगा कि नहीं, मैं इस कौम का वारिस हूं, मेरे बच्चे इस कौम के वारिस हैं, तो दुनिया सुनेगी, दुनिया बात मानेगी भी। इसलिए मैं कहता हूं कि ये जंग किसी एक फिरके की नहीं, किसी एक गिरोह की नहीं, किसी एक ग्रुप की नहीं, ये जंग पूरी कौम की जंग है, जिसके अंदर डॉक्टर्स को भी शामिल होना पड़ेगा, जिसके अंदर फिलासफर को भी शामिल होना पड़ेगा, जिसके अंदर मजदूर को भी शामिल होना पड़ेगा। वो हमारी ताकत है। मैं कल हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में था तो वहां हमारी एक बहन जो कैंसर में PhD करके उसी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में दस्तूर तदरीस से वाबस्ता है, रिसर्च से वाबस्ता है, उसकी मैंने फोन पे बात करवाई अपने भाई से कि मेरा जो मिशन है जो आने का, कि दुनिया के अंदर जो हमारे सिकाटर दिमाग है, ब्रेन ड्रेनेज है, वो दुनिया के किसी खित्ते में है, उनकी तारे आपस में जोड़नी है। जब मैं कहता हूँ कि अमरीका की 50 रियासतों के अंदर मेरे बिखरे हुए दानिश्वर, मेरे मजदूर जो सुबह से शाम तक मजदूरी करते हैं, मेरी बर्तानिया के अंदर जो मेरे मजदूर, मेरे दोस्त यूनिवर्सिटी के अंदर जो पढ़ाते हैं, ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, दुनिया भर के अंदर जो हमारे कश्मीरी दिमाग की बदकिस्मती ये रही कि यह हमेशा दूसरों की छत पे बसा। नेहरू कश्मीरी, इमाम खीमान कश्मीरी, इकबाल कश्मीरी, सादत हुसैन मट्टो कश्मीरी, लेकिन वो बरका अपनी रियासत के उन कोसारों को, उन जो है वो बयाबान, उन जंगलों को, उन खेतों को सैराब करने से कंजूसी का मुजाहरा किया, जो तारीखी जबर है। उस जबर का खात्मे के लिए मैं चाहता हूं कि दुनिया के तमाम दानिश्वरों को, दुनिया के तमाम फिलासफर को, कश्मीरी को इकट्ठा किया जाए। जो आखिरी बात मैं कहना चाहता हूं वो बड़ी वाज़ेह और बड़ी दो टोक है।
وہ یہ ہے کہ ہم کسی ملک کے دشمن نہیں ہیں, ہم کسی قوم کے دشمن نہیں ہیں. ہم چونکہ یہاں جو ایمبیسی کے سہولتکار ہیں, جو ایمبیسی کے مخبر ہیں, وہ پچھلے 3 سال سے جب سے میں یہاں آیا ہوا ہوں, یہ سب لوگوں کو معلوم ہے, وہ جا کے ایمبیسی میں شکایت کرتے ہیں کہ یہاں پاکستان کا ایک دشمن سردار انور آیا ہوا ہے. وہ گلی گلی کوچوں کوچوں میں جا کے یونیورسٹی کے اندر وہ لوگوں کو ورگلا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ہندوستان سے بڑا غاصب ہے. وہ جا کے جو ہے وہ اپنی مخبریاں کرتے ہیں. میں ان کے ذریعے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سردار انور اور اس کے دوست, اس کے نظریاتی فکر کے حامل لوگ پاکستان کے عوام کے دوست ہیں, پاکستان کے کسانوں کے دوست ہیں, پاکستان کی مظلوم بہنوں کے بھائی ہیں, پاکستان کے اندر فیکٹری کے اندر مزدوروں کے کام کرنے والے مزدوروں کے دوست ہیں. ہاں, میں پاکستان کے گلی کوچوں میں بھی یہ بات کہتا تھا, اور آج امریکہ جیسے ملک میں کھڑے ہو کے یہاں بھی کہتا ہوں, ہم کل بھی پاکستان کے جنرلوں کے دشمن تھے, ہم کل بھی پاکستان کے جاگیرداروں کے دشمن تھے, ہم کل بھی پاکستان کے سرمایہ داروں کے دشمن تھے, جو انسانیت کے غلام ہیں, جو پاکستان کے غلام ہیں, جو پاکستان کے دشمن ہیں, جو پاکستان کے عوام کے دشمن ہیں. یہ واضح پیغام تھا. اگر کوئی یہ بات سمجھتا ہے ایجنسی یا ایجنسیوں کے مخبر یا سہولت کا جائے, پاکستان زرداری, نواز شریف, نیازی, آصف باجوہ, ضیاء اللہ کا نام نہیں, پاکستان 21 کروڑ انسانوں کا نام ہے جو میری طرح کے انسان ہیں, میری قوم کی طرح کے انسان ہیں. اسی طرح ہم ہندوستان کی 1 ارب اور 50 کروڑ انسانوں کے دشمن نہیں ہیں, جو دنیا کی آبادی کا سب سے بڑا ملک ہے. ہاں, ہم دشمن ہیں اس مائنڈ سیٹ کے, دشمن ہیں مودی کے, جنہوں نے اپنے ہی فادر آف نیشن گاندھی کو قتل کیا. ہم دشمن ہیں اس مائنڈ سیٹ کے اوپر جنہوں نے گجرات کے اندر معصوم انسانوں کو قتل کیا. ہم گجرات تو دشمن ہیں اس نظام کے جس نظام کے تحت جو ہے وہ دلتوں کو اور کرسچن کو ہندوستان کے اندر قتل کیا جا رہا ہے. اس لیے ہماری واضح اسٹریٹجی ہے, ہمارے دشمن واضح ہے, ہمارے دوست واضح ہیں. جس طرح یہ بین الاقوامی سامراج سرمایہ داریت اور جاگیرداریت اور فرقہ پرستیت اور دہشت گردوں کا ایک جوائنٹ وینچر بن کر پوری دنیا کے اندر قتل کروانا چاہتا ہے, دنیا کو غلام بنا کر رکھنا چاہتا ہے, ان کو میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں. Honorable my religious scholars here, I want to tell you, I want to inform you what kind of freedom we are struggling here. We are struggling here for the humanism. We are struggling here for the human liberty. But we are against the imperialism. We are against the feudalism. We are against the capitalism. We are against the Zionism. This is our clear-cut and open theory for the freedom. We are very clear about our mission. But our mission is that all human beings in the world, they have a nation. There are only 2 nations in the world. One nation is the oppressor, and second nation is the oppressed. And we are belong to the oppressed class, oppressed nation. And where there is an oppression, when there will be a human killing, we will stand against. We know what is happening in Middle East under the cover of UNO, under the cover of international imperialist powers. We are very well aware about our freedom. What is happening, what game is happening with our Kashmiri people. That because we are the nucleus of 3 nuclear powers, India, Pakistan, China, and this nuclear power, USA and Russia, they have their own interest in my region, because Jammu Kashmir's nation, Jammu Kashmir territory is the nucleus, is the half of the world population. دنیا کے جو آدھی آبادی کا ہم نیوکلیس ہیں, ہماری جیو پولیٹیکل اپنی امپورٹنس ہے. دنیا کی آبادی کا سب سے بڑا ملک, یہ اپنی بچیوں کو میں بتانا چاہتا ہوں, ان کے نالج میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا کی آبادی کا سب سے بڑا ملک جو بھارت بن چکا ہے, اس کی آبادی 1 ارب اور 50 کروڑ, اور چائنا کی آبادی جو پہلے دنیا کا نمبر 1 ملک تھا, اس کی آبادی 1 ارب اور 48 کروڑ کے قریب, اور پاکستان کی آبادی 21 کروڑ, اور اگر واخان کی پٹی کو شامل کریں تو سینٹرل ایشیا, اس کو شمار کریں تو آپ کو اپنی اہمیت کا پتہ چل جائے گا, آپ کو اپنی حیثیت کا پتہ چل جائے گا کہ آپ کی اہمیت کیا ہے, آپ کی قوم کی اہمیت کیا ہے, اور ان کی جو سیاست ہے, ان کی معاشیت ہے, وہ میری ریاست جموں کشمیر کے بغیر ادھوری ہے. اور آج وہی وجہ ہے, میرے دوستوں نے مجھ سے قبل ذکر کیا کہ جو کھیل گلگت بلتستان کے اندر کھیلا جا رہا ہے ڈیم کی شکل میں, جو کھیل منگلا ڈیم کے اوپر ہم نے 500 گہوں جو ہے وہ زیر آب کر کے پاکستان کے سرمایہ داروں اور جنرلوں کے
عشرت قدر روشن کیے. اور وہ جو گیم بھارت کھیل رہا ہے, وہ جو بھارت کی جو ہے اس سے کرشن اور گنگا ڈیم بنا کر اپنی فیکٹریوں کو روشن کیا, اپنے محلوں کو روشن کیا, اس پورے گیم کو سمجھنا پڑے گا. وہ گیم جو سی پیک کے اندر چائنا کے مفادات ہیں, وہ گیم جس کی آڑ میں امریکہ کے مفادات ہیں کہ سی پیک کی کیا انٹرسٹ ہیں, وہ گیم جس کی معاہدے کے اوپر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اس کے اوپر یہ کس طریقے سے اکٹھے ہوتے ہیں. میں تاریخ کی ایک جھلک تاریخ کے پردے سے اٹھانا چاہوں گا. میں نہیں سمجھتا, نہ میں سمجھتا تھا, نہ میں سمجھتا ہوں کہ برِ صغیر کے اندر 2 آزاد ملک بنے, بلکہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سامراجی کفتوں نے برِ صغیر کو تقسیم کیا اور اس میں اپنی 2 نیو کالونی اسٹیٹ بنے, بھارت اور پاکستان, جن کے حکمران آج بھی بین الاقوامی سامراج کے گماشتے ہیں. اس کے نتیجے میں میری ریاست تقسیم ہوئی, اس کے اوپر ہندوستان اور پاکستان کے حکمرانوں نے قبضہ کیا, اور 1947 سے لے کے آج تک نہ ہندوستان کے لوگ آزاد ہوئے, نہ پاکستان کے لوگ آزاد ہوئے, اور نہ میری کشمیری قوم آزاد ہوئی. آپ نے دیکھا 1947 کے بعد 28 اپریل 1949 کو معاہدہ کراچی ہوتا ہے. اس معاہدہ کراچی کے تحت میرے گلگت کو, میرے آزاد کشمیر کے حقوق کو پاکستان کو گروی رکھ دیا جاتا ہے. 5 منٹ کو گفتگو ختم کر رہا ہوں. اور پھر یہی نہیں, 1960 کے اندر بھارت اور پاکستان نے سندھ طاس معاہدہ کیا, اور سندھ طاس معاہدہ کر کے میرے دریاؤں کو تقسیم کیا. یہی بات ختم نہیں ہوئی. 1965 کی حکمرانوں کی اپنی جنگ تھی, ان جنگوں کے اندر پھر میری اور آپ کی قیمت لگی. تاشکند معاہدہ ہوا, قیمت کس کی لگی؟ کشمیری قوم کی. 1971 کے اندر کیا ہوا؟ 1971 کے اندر 90,000 فوجی ان کا بنگلہ دیش کے اندر قید ہوا. 50,000 عورتوں کے ساتھ رات کیا پاکستانی فوجیوں نے, اور آپ نے دیکھا کہ بنگلہ دیش بنا. ان 90,000 فوجیوں کو چھوڑانے کے لیے میری قوم کی قیمت لگی. اور تاشکند معاہدہ ہوتا ہے, لڑتے تم ہو, انسانوں کا قتل تم کرتے ہو, اور قیمت میری بہنوں کو اور میری ریاست کو اٹھانی پڑتی ہے. یہی نہیں ہوا, آگے چلیں. معاہدہ جو لاہور ہوتا ہے, آگے جو آگرہ ایگریمنٹ ہوتا ہے, اور میں ریسنٹ بات بتاتا ہوں, اسی امریکہ کے اندر بیٹھ کر یہ جو موجودہ سامراج کا چمپئن اور موجودہ عالمی سامراج کا نمائندہ ٹرمپ ہے, اس کی گود میں بیٹھ کر, اس کے چرنوں میں بیٹھ کر مودی نے, نیازی نے اور جنرل باجوہ نے 375 اور 35A کا خاتمہ کیا. اس میں یہ شامل تھے, اور بھارت اور پاکستان کے حکمران شامل تھے. میں کیوں نہ یہ بات کروں؟ اور اسی کے تصدر میں یہ جو پوری ریاست اور پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے اندر یہ جو خونی کھیل کھیلا جا رہا ہے, اس خونی کھیل کے نتیجے میں گلگت کے اندر اور پاکستانی مقبوضہ کشمیر کے اندر جو لاکھوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں, ان کو ڈیفیوز کرنے کے لیے, ان کو ڈائلیوٹ کرنے کے لیے ہندوستان کے ساتھ مل کر کہ ادھر تم ادھر ہم اس تاریخ کو, اس قوم کو, اس کی شناخت کو ختم کرنا چاہتے ہیں. اور یہ اس کے اوپر بھارت اور پاکستان کے حکمران ایک پیج پر ہیں اور بین الاقوامی سامراج ایک پیج پر ہے. یہ بات آپ کو سمجھانا مقصد ہے. اس لیے میرے بزرگوں, دوستوں, ہمارے دشمن اتنے کمزور نہیں ہیں, وہ یقیناً طاقتور ہیں. ہمارے پاس کوئی ایٹم بم نہیں ہے, ہمارے پاس کوئی میزائل نہیں ہے, لیکن ہمارے پاس مقبول بٹ شہید کا فکر مقبول بادشاہ کا نظریہ موجود ہے, اور ہمارے ذہن میں اور ہمارے شعور میں حسینیت موجود ہے. اس لیے ہمارے پاس جو طاقت ہے وہ تمہارے ایٹم بم سے زیادہ ہے, تمہارے میزائل سے زیادہ ہے. ہم شعوری بنیادوں پہ جنگ لڑیں گے, ہر حالت میں لڑیں گے. اور اطاعت, ہماری قوم کو اطاعت کی ضرورت ہے, ہماری قوم کو یونیفیکیشن کی ضرورت ہے. ہم نے تمام لوگوں کو, تمام سوچوں کو, تمام خیالات کو اکٹھا کرنا ہے. اگر میرے کسی دوست کو, میرے کسی شخص بھائی کو یہ گمان ہے کہ اس کے کندھوں میں اتنی طاقت ہے, اس کے گروپ میں اتنی طاقت ہے, اس کے گروہ میں اتنی طاقت ہے کہ وہ پوری قوم کا بوجھ اب اکیلے اٹھا سکتا ہے, وہ پوری قوم کو آزادی دلا سکتا ہے, تو ٹھیک ہے, وہ شوق پورا کرے. ہم اس کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہیں. لیکن میں ایک سیاست اور تاریخ کے طالب علم کی حیثیت یہ کہتا ہوں کہ نہیں, ہمیں اللہ کے نبی کی مثالیں دی گئی. تو اللہ کے نبی جب مدینے کے اندر گئے تو انہوں نے یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ بھی کنٹریکٹ کیے. ہم سیاست اور تاریخ کے طالب علم ہیں, ہمیں یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہمیں اپنی بکھری ہوئی قوم کو, کہ نومیکلیچر کو, اس کی حیثیت کو سمجھنا پڑے گا کہ کس طریقے سے بھارت نے جموں کو الگ کیا ہوا ہے, وادی کو الگ کیا ہوا ہے, لداخ کو الگ کیا ہوا, آپس میں مل نہیں سکتے. کس طریقے سے پاکستانی سامراج نے گلگت کو الگ کیا ہوا ہے, پاکستانی مقبوضہ کشمیر کو الگ کیا ہوا ہے, وہ آپس میں مل نہیں سکتے. ہمیں اس تفریق کے باروز کو بھی دیکھنا پڑے گا, اور اس بنیادوں کے اوپر
हमने खित्ते के मारूफ के नतीजे में नई सब बंदियां करनी होंगी, नई हिकमतें हमने बनानी होंगी। बैलखवी साम्राज्य भारत और पाकिस्तान एक पेज पर हैं। जब हुक्मरान एक पेज पर हैं तो हमें भारत, पाकिस्तान और चीन और दुनिया के मजलूम लोगों के साथ लॉबिंग करनी होगी। आज मकबूल भट्ट को खराजे अकीदत पेश करने के लिए हम लोग एक दूसरे को तकरीरें सुना रहे हैं। ये कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं है, ये बहुत बड़ा वो नहीं है। आज हमारी सफ़ों के अंदर दुनिया भर के इनकलाबियों को यहाँ होना चाहिए था। आज फलस्तीनी यहाँ हो, आज दुनिया का लैटिन अमेरिका के इनकलाबी यहाँ हूँ, आज जो है वो अमेरिका के अंदर जो इनकलाबी है वो हूँ, और तो फिर आप देखिएगा उसकी आवाज़ बनेगी। तो मेरी बहनों बिलखुसूस आपकी तरफ इशारा करना चाहूँगा। मैं आखिरी बात करना चाहूँगा, आखिरी बात कहना चाहूँगा। आप दुनिया की न पहली माँ हैं न दुनिया की आखिरी माँ हैं। आपसे कब्र भी अगर तारीख उठा के देखें तो हजरत खदीजा का रोल आपके सामने होगा, हजरत फातिमा और हजरत आयशा का रोल आपके सामने होगा। अगर दूर नहीं जाती तो ऐसी अमेरिका के अंदर जाएं, जाके खवातीन के हुकूक की तहरीक का बड़ा मुताला करें कि आज जो इंसानी हुकूक है अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर ये खातों की चलाई हुई तहरीक के नतीजे में शी वाज रोजा पार्क जो वो काली खातून थी जिसको बस में नहीं चलने दिया जाता था, उसको जब धक्के देके उतारा गया तो उसने कहा मैं अब गोरू के सामने खड़ी होंगी, जुर्रत के साथ खड़ी होंगी। और फिर दुनिया ने देखा कि उस काली औरत की तहरीक ने अमेरिका के अंदर तमाम इंसानों को आज़ादी दिलवाई, सिविल राइट्स की मौजूदगी में। मैं एक हफ्ता पहले मैरीलैंड में था, इसी सॉलिडेरिटी फोरम के नेटवर्क के प्लेटफॉर्म से। वहाँ मुझे दोस्त उस जगह पे ले गए जो एक आप ही की तरह की एक खातून थी, मिस हेराल्ड। वो गुलामों को आज़ादी का दर्ज देती थी, उनको रिहा करवाती थी। उसका शहर है डेंटन। उस डेंटन में मैं 2 दिन रह के आया हूँ। वहाँ जमीका रबीका खातून जो उसका घर आज भी छोटा सा घर सिंबल के तौर पे बना हुआ, उस खातून ने तहरीक चलाई है। इसी आप ख्वातीन की तहरीक का एक बड़ा रोल बनता है तारीख के अंदर। इसी आप एक अच्छी माँ, एक अच्छी बहन, एक अच्छी बेटी बन के तारीख के एक अच्छी अदीबा बने। आज अमेरिका के अंदर मुझे बताएं मेरे कश्मीरी भाई जो 40 साल से आए हुए हैं, आपके कौन सी बच्ची वाशिंगटन पोस्ट में काम करती है? आपके कौन से बच्चे जो है वो जो यहाँ स्टेट डिपार्टमेंट में काम करते हैं? आपका कौन सा बेटा यहाँ का मेयर है? आपका कौन सा बच्ची जो है वो यहाँ जो है वो जदीद किस्म की डॉक्टर है यहाँ से पढ़ के? क्यों इन डॉलरों के हवस में पड़ गए हैं जो 40 साल पहले के लोग आए हुए हैं? आज दोस्तों बुजुर्गों, पूरे यूएसए में मैं घूमा हूँ, हर स्टेट में मैं गया हूँ। हमारे पास की बैठने की जगह नहीं है कि जो हम मेरी बहनें आपस में बैठ सके, जो हम आपस में बैठ सके, जो हमारे बच्चे आपस में बैठ सके। हमें होटलों के किराए पे लेने पड़ेंगे। इससे 3 साल से चौकू चोरों और रियासत भर के अंदर कश्मीरियों को कानून छोड़ो, मेरी सियासत को छोड़ो, मेरी खुद मुख्तार कश्मीरी की बातों को। आप तो अपने तरीके से जीना सीखो। आप तो यहाँ जम्मू कश्मीर कम्युनिटी सेंटर बनाओ। आप तो यहाँ अपने बच्चों को यहाँ की लोकल सियासत में इन्वॉल्व करो। आप तो यहाँ के मेयर अपने को बच्चों को बनाओ। आप तो यहाँ अपने बच्चों को सेनेटर बनाओ। वो कौन से है जो पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के अंदर वो जो 53 का टोला है, जो अनपढ़ भी है, जाहिल भी है, और अमेरिका जैसे मुल्क के अंदर जो 50 रियासतों का मुल्क है उसके ऊपर सिर्फ 15 वजीर हैं, और पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर जो सिर्फ 4,500 मरबा मील है, 25-30 लाख लोग हैं, वहाँ 53 एमएलए, 34 वजीर, दर्जनों मशीर, दर्जनों सेक्रेटरी, ये वजीर स्कूल, ये वजीर कॉलेज, ये वजीर वैगन, ये वजीर बस, ये वजीर एग्रीकल्चर। यार क्या ड्रामा है। और फिर आप लोगों की ऐसे कमतरी को दाद देनी पड़ती है क्या उन चोरों और लुटेरों को? जब जिस तरह कभी मेरे दोस्तों ने कहा कि जब वो इस्लामाबाद से यहाँ आते हैं, जब वो वहाँ जो जाते हैं इंग्लैंड के अंदर, आप उनको गुलदस्ते पेश करते हैं, आप उनको फूलों के हार पहनाते हैं। जिनको जूतों के हार पहनाने चाहिए उनको आप फूलों के हार पहनाते हो। इससे बड़ी ऐसा कमतरी, इससे बड़ी ज़हनी गुलामी क्या हो सकती है? इससे अपनी अदों के ऊपर भी गौर करना पड़ेगा। हमें 100% इनकलाबी बनना पड़ेगा। दोस्तों, एक इनकलाबी ना तो ओहदों का भूखा होता है, ना शोहरत का भूखा होता है, ना पैसों का भूखा होता है। एक इनकलाबी सिर्फ इनकलाब के लिए उसकी भूख होती है। इसलिए अगर आप आज़ादी पसंद बनना चाहते हैं, आप इनकलाबी बनना चाहते हैं, आपको कबीलाई परस्ती के बुतों से पूछने से इनकार करना होगा। आपको फिरका परस्ती, आपको इलाका परस्ती, आपको मफाद परस्ती और आपको शोहरत की जो हवस है उससे बाहर निकल के एक सही मानों में एक इनकलाबी बनना पड़ेगा। इमाम हुसैन की तरह, ची गेरा की तरह,
اور مقبول بٹ شہید کی طرح یہی میری صدا ہے, یہی میری آواز ہے. شاید کہ میں بہت بول چکا, اس لیے انہی گزارشات کے ساتھ ایک شعر کے ساتھ گفتگو ختم کروں گا, چونکہ وقت بہت محدود ہے. اور میرے بزرگ مقبول بٹ صاحب کے ساتھی, امان صاحب کے ساتھی, انہوں نے گفتگو کر رہی ہیں, اور ان کے ساتھ ہماری جو بہنیں ہیں جن کے ہاتھوں سے ہم نے کئی دفعہ کھانے کھائے ہیں, ہماری باجی, ہماری بہن رفت, اور باقی جو بہنیں ہیں ہماری جو آئی ہیں یہاں, جتنی بھی بہنیں ہیں, جتنی بچی ہیں, وہ اس تاریخ کے ماتھے کا جھومر ہیں. ان کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہوئے ان اشعار کے ساتھ کہ عشق و آزادی بار زیست کی جان ہے, عشق و آزادی بار زیست کی جان ہے. عشق پہ میں کر دوں فدا اپنی ساری زندگی, لیکن آزادی پہ میرا عشق بھی قربان ہے. بہت شکریہ, ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں آپ نے خیالات کا اظہار کرتے ہیں سردار انور صاحب. تھینک یو سو مچ. آپ نے اتنا لمبا سفر کر کے بھی آئے.